नाज़रीन ग्रामी, तालिबान का नाम सुनते ही अक्सर लोगों के जहनों में सिर्फ जंग, बदअमनी और दहशतगर्दी की तस्वीर आती है। लेकिन हकीकत यह है कि आज का अफगानिस्तान एक बिल्कुल मुख्तलिफ रास्ते पर बढ़ रहा है। तालिबान अब सिर्फ हुकूमत नहीं चला रहे, बल्कि ऐसे मेगा प्रोजेक्ट शुरू कर चुके हैं जो पूरे खित्ते की सियासत, पानी, तवानाई और मईशत को बदलने की ताकत रखते हैं। सवाल यह है कि क्या ये मंसूबे वाकई अफगानिस्तान को मुकम्मल तौर पर खुद कफील बना सकेंगे? क्या ये किसानों को इतनी जमीन दे पाएंगे जिससे मुल्क अपनी खुराक में आजाद हो जाए? क्या ये बिजली के मंसूबे अफगानिस्तान को अंधेरों से निकालकर रोशनी में ला सकेंगे, या फिर ये सब तरक्की पड़ोसी ममालिक के लिए एक बड़ा खतरा साबित होगी, जहां पानी की कमी और तवानाई की जंग पहले ही शिद्दत इख्तियार कर चुकी है? दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो कुछ हम आपको बताने जा रहे हैं वो सिर्फ अफगानिस्तान का नहीं बल्कि पूरे खित्ते का मुस्तकबिल बदलने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं तालिबान के सबसे बड़े और सबसे मुतनाज़ मंसूबे की, जिसने दुनिया भर के माहिरीन को चौंका दिया है, यानी कोश्तीपा नहर। ये सिर्फ एक नहर नहीं बल्कि अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का वो दरवाजा है जो पूरे खित्ते की मईशत का रुख बदल सकता है। ये नहर तकरीबन 115 किलोमीटर लंबी है और इसकी चौड़ाई कैलिफोर्निया के मशहूर आबी रास्ते से भी ज्यादा है। सोचने की बात यह है कि जिस मुल्क को कभी प्यास और खुश्क साली की अलामत समझा जाता था, वो आज दुनिया की सबसे बड़ी मसनूई नहर खोद रहा है। इस मंसूबे की लागत तकरीबन $684 मिलियन है और तालिबान ने अपनी हुकूमत के आगाज में ही इस पर मजीद $100 मिलियन लगाए, ताकि सबको ये पैगाम दिया जा सके कि वो सिर्फ नारे नहीं बल्कि अमली काम कर रहे हैं। ये नहर दरिया आमू से पानी खींचकर अफगानिस्तान की बंजर जमीनों तक पहुंचाएगी और अंदाजा लगाया जा रहा है कि इसके मुकम्मल होने के बाद 5,50,000 हेक्टेयर जमीन ज़राअत के काबिल हो जाएगी। ये रकबा अमरीकी रियासत डेलावेयर से भी बड़ा है। अगर ये सब कुछ हो गया तो अफगानिस्तान अपनी खुराक में मुकम्मल तौर पर खुद कफील हो सकता है। इस वक्त 6,000 से ज्यादा मजदूर और मशीनरी दिन रात मेहनत कर रही है ताकि ये ख्वाब हकीकत बन सके। लेकिन यहाँ एक नया तनाज़ा भी खड़ा हो गया, क्योंकि इस दरिया का पानी सिर्फ अफगानिस्तान का नहीं है, बल्कि पड़ोसी ममालिक उज़्बेकिस्तान और तुर्कमानिस्तान भी इसी पर इन्हिसार करते हैं। इनके कपास के खेत इसी पानी से सैराब होते हैं। अब जब तालिबान कह रहे हैं कि हम अपने हिस्से का पानी जरूर लेंगे, चाहे किसी को अच्छा लगे या न लगे, तो जाहिर है कि इससे खित्ते में एक नया आबी बहरान जन्म ले सकता है। नाज़रीन, अब चलते हैं अफगानिस्तान के दूसरे बड़े हथियार की तरफ, और वो है डैम्स और आबी ताकत। तालिबान अच्छी तरह जानते हैं कि अगर खित्ते पर वाकई कंट्रोल हासिल करना है तो सिर्फ सरहदों पर नहीं बल्कि पानी के बहाव पर कब्जा करना जरूरी है। इसलिए कोश्तीपा नहर के बाद वो मुल्क भर में डैम्स की तामीर पर भी भरपूर तवज्जो दे रहे हैं। इनमें सबसे नुमायां मंसूबा है बाख्शाबाद डैम। ये डैम अफगानिस्तान के लिए बिजली पैदा करने और ज़राअत को सहारा देने के साथ साथ सिफारती मैदान में भी एक आम हथियार है। लेकिन याद रहे कि ये वही डैम है जिस पर ईरान के साथ तालिबान की खींचातानी जारी है। ईरान को खदशा है कि अगर अफगानिस्तान मजीद डैम्स बनाता रहा तो इसके हिस्से का पानी कम हो जाएगा, और यही वजह है कि दोनों ममालिक के दरमियान पानी के हकूक पर कशीदगी रोज बरोज बढ़ती जा रही है। तालिबान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है कि हम अपने दरियाओं के मालिक हैं और हम चाहेंगे तो डैम्स बनाएंगे, चाहेंगे तो पानी रोकेंगे। ये ऐलान सिर्फ ईरान के लिए नहीं बल्कि पूरे खित्ते के लिए एक सख्त पैगाम है। अब सोचने वाली बात यह है कि जिस मुल्क को दुनिया हमेशा कमजोर और मजबूर समझती थी, वो आज अपने पानी के जरिए पड़ोसियों को शराइत मनवाने पर मजबूर कर रहा है। ये डैम सिर्फ ज़राअत या बिजली के मंसूबे नहीं है बल्कि अफगानिस्तान के लिए एक नई ताकत का जरिया है। इनसे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर पैदा होगी जिससे अफगानिस्तान अपनी तवानाई में खुद कफील हो जाएगा और पड़ोसी ममालिक से बिजली खरीदने की जरूरत खत्म हो जाएगी। इन्हीं डैम्स के जरिए लाखों एकड़ जमीन जरखेज होगी और किसानों को सहूलत मिलेगी। तालिबान एक और दावा भी करते हैं जिसने दुनिया को हैरान कर दिया है। इनके मुताबिक पिछली हुकूमतों में जो करप्शन अरूज पर थी वो अब खत्म हो चुकी है। इनका कहना है कि जितना सरमाया इन डैम्स पर लगाया जा रहा है वो बराह रास्त तामीर पर खर्च हो रहा है, जेबों में नहीं जा रहा। अगर ये बात दुरुस्त है तो अफगानिस्तान के अवाम पहली बार देख रहे हैं कि मंसूबे सिर्फ कागज पर नहीं बल्कि जमीन पर भी खड़े हो रहे हैं। दोस्तों, अब चलते हैं अफगानिस्तान के सबसे बड़े शहरी तामीराती ख्वाब की तरफ, यानी काबुल न्यू सिटी मंसूबा, जिसका मकसद सिर्फ रिहाइश नहीं बल्कि एक नया मुआशरती और इक्तिसादी मरकज बनाना है। ये मंसूबा तकरीबन 722 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है, यानी मौजूदा काबुल से भी कहीं बड़ा।
اور اس میں 2,50,000 رہائشی یونٹس تعمیر کرنے کا ارادہ ہے جو لاکھوں لوگوں کو گھر فراہم کریں گے۔ طالبان نے اس منصوبے کو اس طرح ڈیزائن کیا ہے کہ اس میں یونیورسٹیاں، ہسپتال، شاپنگ سینٹرز، پارکس اور جدید انفراسٹرکچر شامل ہوں، یعنی ایک مکمل جدید شہر جو روایتی کابل کی بھیڑ اور مسائل کو کم کرے گا۔ یہ منصوبہ صرف رہائش فراہم کرنے تک محدود نہیں رہے گا، اس کا مقصد شہری تنصیبات، تجارتی زونز اور زرعی علاقوں کو مربوط کرنا بھی ہے تاکہ اقتصادی سرگرمیوں کو فروغ ملے اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں۔ ایک بڑا سوال یہ بھی ہے کہ اس عظیم الشان منصوبے کے لیے فنڈز کہاں سے آ رہے ہیں؟ تو جواب اسی بات میں چھپا ہے جو ہم نے پہلے دیا تھا: معدنی دولت، بیرونی سرمایہ کاری اور بعض بین الاقوامی منصوبوں کی آمدنی۔ اس کے ذریعے طالبان یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ وہ شہری ترقیات میں بھی سنجیدہ ہیں اور محض عسکری یا سیکیورٹی ایجنڈا نہیں چلا رہے۔ لیکن دوستو، چیلنجز بھی کم نہیں ہیں۔ زمین کی ملکیت کے مسائل، بے گھر ہونے والے لوگوں کا مسئلہ اور انفراسٹرکچر کو مستقل چلانے کے لیے مینٹیننس فنڈز، یہ سب بڑے سوال ہیں جن کا حل تلاش کرنا لازمی ہوگا۔ اور اگر یہ شہر کامیابی سے چل نکلا تو آس پاس کے دیہی علاقوں پر کس طرح اثر پڑے گا؟ کیا دیہی زمینیں صنعتی یا رہائشی منصوبوں کے لیے ختم ہوں گی؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب آنے والے سالوں میں سامنے آئیں گے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اس منصوبے کی جس نے افغانستان کو براہ راست چین اور پاکستان کی پالیسیوں سے جوڑ دیا ہے: پاکستان اکنامک کوریڈور کی توسیع۔ یہ وہی $60 ارب کا منصوبہ ہے جو پہلے صرف چین اور پاکستان کے درمیان تھا، لیکن اب اسے افغانستان تک بڑھا دیا گیا ہے۔ اس معاہدے پر مئی 2025 میں دستخط ہوئے جب طالبان، پاکستان اور چین ایک ہی میز پر بیٹھے اور افغانستان کو اس راہداری کا حصہ بنایا گیا۔ اس توسیع کا مطلب ہے کہ چین کے صوبے سنکیانگ سے نکلنے والی تجارتی شاہراہیں اب افغانستان کے دل تک پہنچیں گی۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس معاہدے سے نہ صرف چین کو وسطی ایشیائی منڈیوں تک براہ راست رسائی مل گئی، بلکہ افغانستان کے معدنی خزانے تک بھی اس کی رسائی آسان ہو چکی ہے۔ یاد رکھیں کہ افغانستان کی زمین کے نیچے $ٹریلین مالیت کے معدنیات موجود ہیں: لیتھیم، تانبا اور ریئر ارتھ میٹلز۔ یہی وجہ ہے کہ چین اس کوریڈور کو افغانستان تک بڑھانے کے لیے بے چین تھا۔ طالبان نے بھی اس موقع کو غنیمت سمجھا۔ ایک طرف انہیں اقتصادی فائدہ مل رہا ہے، دوسری طرف سفارتی حیثیت بھی مضبوط ہو رہی ہے، کیونکہ اب افغانستان محض ایک لین دین کا ملک نہیں ہے بلکہ پورے خطے کی تجارتی گزرگاہ بن چکا ہے۔ چین اور پاکستان جیسے بڑے کھلاڑی جب اپنی معیشت کا رخ افغانستان کی طرف موڑتے ہیں تو یہ طالبان کے لیے سب سے بڑی بین الاقوامی کامیابی سمجھی جاتی ہے۔ لیکن دوستو، یہاں سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا افغانستان واقعی اس کوریڈور کو پرامن طور پر چلنے دے گا؟ کیونکہ جہاں امن نہیں ہوگا وہاں تجارتی شاہراہیں بھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ طالبان کو اپنی ساکھ بچانے کے لیے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ سیکیورٹی فراہم کر سکتے ہیں۔ اگر وہ کامیاب ہو گئے تو یہ منصوبہ افغانستان کو خطے کے تجارتی نقشے کا سب سے اہم ملک بنا دے گا۔ یہ کوریڈور صرف سڑکوں اور ریل کی پٹریوں کا منصوبہ نہیں بلکہ افغانستان کے لیے ایک نئی تقدیر کا دروازہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ آنے والے برسوں میں وسطی ایشیا، پاکستان اور چین کی معیشتیں افغانستان کے بغیر ادھوری رہ جائیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح طالبان صرف اقتدار پر قابض نہیں ہے بلکہ ایک کے بعد ایک ایسے منصوبے بنا رہے ہیں جو افغانستان ہی نہیں بلکہ پورے خطے کی سیاست اور معیشت کو ہلا سکتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خواب حقیقت میں بدل پائیں گے۔ کیا افغانستان واقعی اپنی سرزمین پر ترقی کی نئی کہانی لکھے گا، یا یہ سب منصوبے صرف کاغذوں اور دعووں تک ہی محدود رہ جائیں؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر یہ پروجیکٹس مکمل ہو گئے تو افغانستان دنیا کی توجہ کا مرکز بن جائے گا۔